अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बाद। आइए आज के सबक को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ी जअल, जीम का मखरज ज़ुबान का दरमियानी हिस्सा और तालु का दरमियानी हिस्सा, ठीक है। यहाँ से क्या है, हर्फ़ जीम अदा होती है। हमज़ा ज़बर लाम, अल, लाम ज़बर ला, ज़ाल ज़ेरिया ज़ी, अल्लज़ी, अल्लज़ी। जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, लाम ज़बर ला, जाआला, अल्लज़ी जाआला, जाआला। ऐसे नहीं कहना जाआला, नहीं, ये गलती हो जाएगी। जाआला, अल्लज़ी जाआला लकुमुल अर्द। कायदा पहले देख लें कि रा साकिन हो। देखें यहाँ पर रा आपको साकिन नज़र आ रही है और उससे पहले हर पर ज़बर या पेश हो, यहाँ पर ज़बर आ रही है, तो ये रा मोटी पढ़ी जाएगी। अर्द, अर्द। लाम ज़बर ला, काफिशकू, लाकू, मीम को लाम के साथ मिलाएंगे, मीम पेश लामुल, हमजा ज़बर रा, अर, द ज़बर द, लकुमुल अर्द, लकुमुल अर्द फिराशं वस्समाअ बिनाअ। कायदा, अगर आप किसी ऐसे कलिमे पर रुकते हैं जिस पर दो ज़बर की तनवीन है, जैसे यहाँ पर कलिमा बिनाअन, हमज़ा के ऊपर दो ज़बर हैं, तो हालत वक़फ़ में अलिफ से बदल दिया जाता है। बिनाअ, फ़ा ज़ेरफ़ी, रा ज़बर अलिफ, रा, शीन दो ज़बर वा, शं, वा को सीन के साथ, वाव ज़बर सीन, वस, सीन ज़बर सा, मीम ज़बर अलिफ मद मा, हमज़ा ज़बर आ, वस्समाअ, बा ज़ेर बी, नून ज़बर अलिफ मद मा, ना, हमज़ा दो ज़बर अन, बिनाअन, वक़फ़ किया, बिनाअ, फिराशं वस्समाअ बिनाअ। वअंज़ल, वअंज़ल। कायदा ये है कि नून साकिन और नून तनवीन के बाद, यहाँ पर नून साकिन के बाद हुरूफ़ इख्फ़ा में से ज़ा आ रही है, तो नून साकिन और नून तनवीन को उसके मखरज से पहले अदा करेंगे, ऐसे कि आवाज़ नाक में जाएगी। देखें कैसे जा रही है। वअंज़ल, वअंज़ल, वाव ज़बर वा, हमज़ा ज़बर नून अन, ज़ा ज़बर ज़ा, लाम ज़बर ला, वअंज़ल मिनस्समाइ माअ। कायदा याद कर लें कि हरफ मद्दा के बाद अगर हमज़ा उसी कलीमा में हो तो उसको कहते हैं मद्दे मुत्तसिल। ये मद करना वाजिब है। इसकी मिकदार 2 अलिफ, अढ़ाई अलिफ, 4 अलिफ तक हो सकती है। मीम ज़ेर मी, नून ज़बर सी नस, सीन ज़बर सा, मीम ज़बर अलिफ मद मा, हमज़ा ज़ेर ई, मिनस्समाई, मीम ज़बर अलिफ मद मा, हमज़ा दो ज़बर अन, मा अन,
من السماء ماء فأخرج به، را کے اوپر زبر ہو یا پیش ہو، قاعدہ یہ ہے کہ را موٹی پڑھی جاتی ہے پورے قرآن پاک کے اندر. یہاں پر را کے اوپر زبر ہے، را موٹی پڑھی جا رہی ہے. فا زبر فا، حمزہ زبر خا اخ، را زبر را، جیم زبر جا، فأخرج، با زیر بی، ہا کھری زیر ہی، فأخرج به، فأخرج به من الثمرات، میم زیر می، نون زبر سا نس، سا زبر سا، میم زبر ما، را کھری زبر را، تا زیر تی، من الثمرات. سا زبان کی نوک کو ثنایا علیہ کے کناروں کے ساتھ لگانے سے حرف سا ادا ہوتی ہے. من الثمرات رزقا لکم، را زیر زا، رز، قاف دو زبر لام، قل، لام زبر لا، کاف پیش میم کم، رزقا لکم. قاعدہ یہ ہے کہ نون ساکن اور نون تنوین کے بعد، یہاں پر نون تنوین کے بعد قاف کے اوپر دو زبریں ہیں، ٹھیک ہے، تنوین ہے، تو اس کے بعد لام آ رہا ہے تو نون ساکن ہو یا نون تنوین. یہاں پر نون تنوین ہے تو اس کو کیا ہے، لام کے ساتھ ملا دیں گے، ایسا ملائیں گے کہ غنہ نہیں ہوگا. دیکھیں رزقا لکم، رزقا لکم، فلا تجعلوا للہ. قاعدہ یہ ہے کہ حروف قلقلہ قاف، طا، با، جیم، دال جب بھی ساکن ہو تو ان میں قلقلہ ہوگا، یعنی اس کو ہلا کر پڑھیں گے. فا زبر فا، لام زبر الف لا، فلا، تا زبر جیم، تاج، دیکھیں میں ہلا رہا ہوں، تاج، عین زبر آ، لام پیش و لو، تجعلو، لام زیر لام لل، لام کھری زبر لا، حاضر ہی، للہ، فلا تجعلوا للہ، فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون. نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے یا، میم، واو، نون، یہاں پر واو آ رہی ہے تو ادغام بالغنہ ہوگا. دیکھیں حمزہ زبر نون ان، دال زبر الف دا، ان دا، دال دو زبر وا، دوں، وا زبر وا، دوں وا، حمزہ زبر نون ان، تا پیش میم تم، انتم، تا زبر عین تا، لام زبر لا، میم پیش واو مو، نون زبر نا، تعلمون، اندادا وانتم تعلمون. پھر دیکھیں اندادا وانتم تعلمون. آئیے آج کے سبق کو دوبارہ مکمل پڑھتے ہیں. الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. صدق اللہ العظیم. اس طرح ہمارا آج کا جو سبق ہے یہ مکمل ہوتا ہے. اسی پر اکتفا کرتے ہیں.
وصلی اللہ علیہ سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ والحمد للہ رب العالمین.